ब्यूरो चीफ शबीर अहमद मेंगल की रिपोर्ट के मुताबिक दालबंदेन में जमीयत उलमा इस्लाम के ज़ेर एहतमाम बलोचिस्तान में बदअमनी उलमा कराम की टारगेट किलिंग, बलोच लापता अफराद की आतंकबाजियाबी, चागी बार्डर ट्रैड की बंदिश, चागी में भत्ताखोरी के खिलाफ एहतजाज रैली निकाली गई और एहतजाज मुजाहरा किया गया। रैली शुरका ने हाथों में बैनर्स उठाए रखे थे और मुजाहरीन ज़बरदस्त नारेबाजी करते हुए बाजार के मुख्तलिफ शाहराहों पर गश्त की और शहीद हमीद बलोच चौक पर एहतजाजी जलसा मुनक्किद किया। एहतजाज जलसे से खिताब करते हुए मुजाहरीन ने बलोचिस्तान भर में टारगेट किलिंग, बदअमनी, लापता अफराद की आतंकबाजियाबी, सियासी जमात BNP के सरबराह सरदार अख्तर जान मेंगल समेत दीगर रहनुमाओं पर झूठे FIR के अंदराज रुखसार डिवीज़न के लोगों की माशी कत्लेआम की मज़म्मत की। मुजाहरीन से जमीयत उलमा इस्लाम के ज़िले अमीर मौलाना साले मोहम्मद हक्कानी, नायब अमीर हाफिज़ हुसैन अहमद, तहसील अमीर आगा मोहम्मद आशिम ने खिताब करते हुए कहा कि इस वक्त पूरे बलोचिस्तान बदअमनी की लपेट में है। आए रोज़ उलमा कराम को टारगेट किलिंग करके शहीद किया जा रहा है। बलोचिस्तान के बलोच बेल्ट इस वक्त सरापा एहतजाज हैं, तमाम सड़कें ब्लॉक हैं। लापता अफराद की संगीन सूरत हाल ने लोगों की ज़िंदगियों को उजीरन कर दिया है। दूसरी तरफ BNP के सरबराह समेत सैकड़ों कारकुनों पर झूठे FIR दर्ज करके बलोचिस्तान को खाना जंगी की तरफ धकेलने की साजिश की जा रही है। इनका कहना है कि सूबाई हुकूमत बुरी तरह नाकाम हो चुकी है, इन्हें चाहिए कि फौरी तौर पर मुस्तफ़ी हो जाए। सहाफ़ी हज़रात ने इंतज़ामिया कसे के साथ दादा मुझे शुक्रिया अदा करें। अलबत्ता गुमेशी हमारे कर्ज कि हुकूमत ये कातिला ने गिरफ्तार कन, अगर गिरफ्तार न कन तो होती ना अहली और ना लड़की तस्लीम कन इस्तेमाल और ये टारगेट गिरेंगा शम्मे मुल्क का, शम्मे सूबा, शम्मे इलाका बंद कर, जबरी गुमशुदगी या शम्मे इलाका बंद कर और ये बदतखोरी निशर बंद कर। दिगा पमाची मंता के उलमा नमाज सर शहीद बहन और शगिसान में यातचिस्त करने के बहन सच नून गैरत में आखिरीन मकाम सरबूत करता ये जागा हमारा मजबूर मकन ये और मभी कम मगवेशन दस्तु गरीबान बयान और गुमेशी आवार हुकूमत वफ्ता BNP एक सियासी जमात है क्या सरबराह और अरकान कारकुनान सरा दहशत गर्दी एक FIR छुट्टा अम्माइशी मजम्मत करना बहैसियत जमात, बहैसियत जमीयत उलमा इस्लाम, बहैसियत सियासी जमात एक जमहूरियन हुकूमत जमहूरियन जमात ये वर्ड इसरा इल्ज़ाम जनक अम्माइशी बिल्कुल मजम्मत करना सियासी जमात वायदे के सच्चाई सरचिस्त करना और अम्मा ये शहर जिला चागी दालबंदन ये रमज़ान शरीफ न सब्जी अस्ते न हिसाब रोड बंदन ये नालायक हुकूमत वो रोड वाला मुज़ाकरात कन आवाने हर मसला हल कर रोड अगर ने तो दी नालायकी है इकरार कन तस्लीम कन इस्तीफा दन बहरहाल नुचे में तकरीर ने मंशूम बुचा ने शुक्रिया अदा करें वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मनशूब खिदमत ये एहतजाजी रैली है कुजाम असल हदफ और मकसद गरज चीज़ गुजारिशात शुमे खिदमत अर्ज करने गलोटीन अम्मे शुमे ये मुल्क खुदादाद पाकिस्तान के कुजाम मकसद खातिरा कि आज़ाद कनक बूतत आ मकसद अतत ये मुल्क इतहा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निज़ाम शरीय निज़ाम इस्लामी निज़ाम बोल बाला हबी इधर सिर्फ और सिर्फ इस्लामी निज़ाम राय जबी इस्लामी कानून इधर नाफिज भी लेकिन बदकिस्मती तकरीबन 76 साल 77 साल वजह के बावजूद तामरोचे और कुजाम के पाकिस्तान मकसद आतुशन तकमील आवती तकमील सर नबूता पीश कवानीन यक कानून यक शक हम नाफिज करें नबू और नतीजा इधर आज सरबू कि अम्मे मुल्क मरोशी में खाना जंगी आत सरबूता नयक की जान महफूज है नयक के माल महफूज है नयक की इज्जत आबरू महफूज है और अम्मे कुजाम
خود ساختین نااہل اور نالائق حکمران اور انتہائی بے حسین حکم آنشتگن تماشا بینی کنگائن شٹسا مسا نبین پورے ملک بالخصوص بلوچستان یہ وقتا بد امنیے آچش اتہا سوچگائیں بد امنیے لہر بے لہر سرائیں اور اسی طرح نہ عام محفوظ نہ عوام محفوظ نہ خواص محفوظ حتیٰ کہ ہمیں رمضان شریف شدے میں روچہ بگر تا دوشی ان شپا ہمیں بلوچستان ہے بلوچ ایریا اتہا تقریباً 8 سے 10 علماء کرام ٹارگٹ کنگ قتل کنگ بوتگن بالخصوص تربت علاقہ اتہا دوشی حضرت مولانا مفتی شامیر صاحب مسجد شریف اتہا اللہ کسے اتہا تراویح حالت اتہا اسرا قاتلانہ حملہ بھی اور آجان محق بھی جامع شہادت نوشکند اور شاہی دیما خوزدار علاقہ اتہا جمعیت علماء اسلام صوبائین دو رہنما وڈیرہ غلام سرور صاحب مولانا امان اللہ صاحب اسرا قاتلانہ حملہ بھی جامع شہادت بھی اور شاہی دیما کی فکی اتہا حضرت مولانا سابق ایمین عطا الرحمن صاحب آئی اولاد فرزند سرا کیا صوب نماز خاطر دربی آئی سرا قاتلان حملہ بھی اور آجام بحق بھی جام شہادت نوش بھی تو لہذا آکو جام کے عوام قتل عام کے سر عام روڈ آنے سرا بازار آنے تہا گلی و کوچہ آنے تہا چو گاجر اور مولی وڑا یہ جنگ بیند قتل عام بھی یہ شانے تو آتو بے حساب و بے شمارن عزیزان محترم یہ ثبوت دے گا پہ کہ ہمیں صوبائی حکومت نہ بلکہ وفاقی حکومت یہ وقتا 100% نااہل نالائق اور ناکام ثابت ہوتا تو لہذا اما یہ احتجاجی ریلی حوالہ یہ پرزور اما مطالبہ کرن کہ بالخصوص صوبائی حکومت فوری مستعفی بھی حکومت کرنے کے بالکل اہلیت نداری اور پورے بلوچستان سوچگائیں تقریباً یہ وقتا روچ اشت روچ در روچ بھی کہ بلوچستان ہے بلوچ بیلٹ ہے تمام تقریباً شہرہ یہ وقتا جامند بلاکند حکومت ہے اور صاحب ارباب اقتدار و اختیار ہے اور ریاستی اور کجام کے اہلکارن آوان مظالم اور آوان جبر آوان تشدد خلاف مروچے سریعام روڈان سرنشتگ مخلوق احتجاج کا نگائے تقریباً 2 روچ نائیں 4 روچ نائیں مروچ اشتمی روچے روڈان سر باقاعدہ خیمہ جتگن اور حتیٰ کہ امیں ماں سکوار وطی لخت جگر آنے لا پتائیں لخت جگر آنے خاطرہ قرآن براوان سینہ کے سر ایرے اور نیام سر ایرے اور فریاد کنن اللہ نامہ پیش کنگائن خدا را ظالمہ رحم کنت اگر امیں اے لا پتائیں یہ میں لخت جگر ہم برا سے صورتا اور اولاد صورتا یا پس سے صورتا یا دیگا یک آمین فرد صورتا اگر جرم کرتت تو لہذا روچے دیما انتظامیہ کچھ انتظامیہ بیت اور آئر وطی تحویل تبگی اور آئر فوری عدالت پیش بکن اور عدالت آئی جرمہ ثابت کن جرم مطابق سزا دیگ بھی بالکل امار ہچ قسم اعتراض نہیں لیکن یہ چھوڑے یہ تو اما گوشند کندی یہ تو کالا قانون کہ شپائی نیما بیا مخلوقانا چس کنو برا اور پدا ہچ آوان درکنے لاپتہ کن اشانہ اور چیزیں روچہ پد آوانے شکلانا مسخ کن بیا روڈانے سر دور دے گلیو کوچاہنے سر دور دے لہذا اما جمعیت علماء اسلام ہے کارکن ورکن یہ جانسار مروچے یہ دھرا تکن یہ میں آغاز ہے انشاءاللہ العزیز یہ موجودہ ناہلین نالائکین ناکامین اور یہ ایجنٹین حکمرانان خلاف انشاءاللہ آخری حد تک کما تیارن انشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر سبیلنا سبیلنا امیر محترم قدم بڑھاؤ استاد حافظ صاحب قدم بڑھاؤ نعرہ تکبیر عزیزان محترم
مروچ ما شما سیل کنن رمضان شریف مبارک کے ماں، عبادت کے ماں، مبارک کے ماں، مقدس ماں، محترم ماں، لیکن مخلوق بے چین، بے قرار اور بد امنی ہے یہ وقتا بد امنی محسوس کرنے گائن نیا کی جان محفوظ ہے، حتیٰ کہ ہمیں مساجد محفوظ نہ ہن، ہمیں مدارس محفوظ نہ ہن، اور نکس سے سفر ایتا محفوظ ہے، نکس سے حضر ایتا محفوظ ہے۔ من حکمران آنا یہ نوٹس گرین نوٹس گرے گے حقدارن یہ شما سر سوالی نشان ہے، شما کجاؤ شما چھے کنے گاؤ شما پھاد بھی پھاد سر ایرے وقت عیاشی کنے گاؤ۔ ہاں وسائلان امی وسائلان بے دھڑک شما استعمال کنے گاؤ، وسائل امین فورسز امین، ہاں یہ ہتھیار و اسلحہ کی شما کھوپے